मोहतरम नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने जैसे ही सदर पाकिस्तान का ओहदा संभाला, उन्होंने सदर याहिया खान को उनके मकान में नज़र बंद कर दिया और जनरल गुल हसन से फ़ौज की क़यादत संभालने के लिए कहा। इसके बाद उन्होंने बर्री फ़ौज, बहरिया और फ़ज़ाइया के 44 सीनियर अफसरान को ये कहते हुए बर्खास्त कर दिया कि वो मोटे हो गए हैं और उनका पेट बाहर आ गया है। मशरकी पाकिस्तान में शिकस्त पाकिस्तानी फ़ौज को बैक फुट पर ले आई और जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने इसका भरपूर फ़ायदा उठाया। कुछ ही दिनों के बाद जनरल गुल हसन भी इनके दिल से उतर गए और उन्हें एक ऐसे चीफ की ज़रूरत पड़ गई जो आंखें मूंद कर उनके हर हुक्म को बजा लाए। द भुट्टो डायनेस्टी स्ट्रगल फॉर पावर इन पाकिस्तान में लिखा है कि भुट्टो ने गुल हसन को बर्खास्त करने का हुक्म अपने स्टेनोग्राफर की बजाय अपने एक सीनियर साथी से टाइप करवाया। जनरल गुल हसन की बर्खास्तगी के हुक्म के बाद उन्होंने अपने काबिल एतमाद साथी गुलाम मुस्तफ़ा खर से जनरल गुल हसन के साथ लाहौर जाने को कहा ताकि गुल हसन से इस वक्त तक कोई राब्ता ना हो जब तक उनके जानशीन की तकर्री का हुक्म जारी ना हो जाए। इस फैसले की मुखालफत करने वाले मुमकिना ओहदेदारों को एक फ़र्जी इजलास के लिए तलब किया गया और उन्हें उस वक्त तक वहाँ रखा गया जब तक कि गुल हसन का इस्तीफ़ा नहीं ले लिया गया। रेडियो और टीवी स्टेशनों पर पुलिस तैनात कर दी गई और पीपल पार्टी ने रावलपिंडी में एक अवामी जलसा इस मकसद के साथ मुनक्कद किया कि कहीं सदर भुट्टो को इस मामले में अवामी हमायत की ज़रूरत ना पड़ जाए। गुल हसन के बाद भुट्टो ने अपने काबिल एतमाद जनरल टिका खान को पाकिस्तान फ़ौज का सरबराह मुकर्रर किया। कुछ ही महीनों में भुट्टो का तकब्बुर इतना बढ़ गया कि उन्होंने पार्टी के सीनियर साथियों की भी तौहीन शुरू कर दी। भुट्टो की स्वां उम्री जुल्फ़ी भुट्टो ऑफ पाकिस्तान में स्टैनले वोल्पर्ट ने लिखा, 2 जुलाई 1974 को भुट्टो ने सदारती अमूर के वज़ीर जलालुद्दीन अब्दुर्रहीम और मुतअद्दिद सीनियर साथियों को अशाइये पर मदऊ किया। अशाइये का वक्त 8 बजे था, लेकिन मेज़बान भुट्टो खुद वहाँ नहीं पहुँचे। जब रात के 12 बज गए तो रहीम ने अपना गिलास मेज़ पर रखा और चीख कर कहा, तुम सब चमचे जब तक चाहो उस वक्त तक लाड़काना के महाराजा का इंतज़ार करो, मैं तो अपने घर जा रहा हूँ। जब भुट्टो ज़ियाफ़त पर पहुँचे तो हफीज़ पीरज़ादा ने उन्हें रहीम के सलूक के बारे में बताया। देर रात गए वज़ीर आज़म की सिक्योरिटी के सरबराह ने रहीम के घर जाकर उन्हें इतना मारा कि वो बेहोश हो गए। जब रहीम के बेटे सिकंदर ने इस मामले में मुदाखलत करने की कोशिश की तो उसे भी मारा पीटा गया। जब टिका खान की मुद्दत मुलाजमत ख़त्म हुई तो उन्होंने भुट्टो को अपने जानशीन के लिए मुमकिना 7 लोगों की फहरिस्त भिजवाई। इसमें उन्होंने दानिस्ता तौर पर जनरल ज़ियाउल हक का नाम नहीं रखा क्योंकि उन्हें हाल ही में लेफ्टिनेंट जनरल के तौर पर तरक्की दी गई थी, लेकिन भुट्टो ने उन्हीं के नाम पर मोहरे सब्त की। शायद इसकी वजह यह थी कि कई बार जनरल ज़िया ने अपने मुल्क और फ़ौज की खिदमत के बदले भुट्टो को तलवार पेश की। एक बार उन्होंने भुट्टो को ना सिर्फ आर्म कोर का तनख्वाह ना लेने वाला चीफ कमांडर करार दिया बल्कि उनके लिए फ़ौज की मखसूस वर्दी भी सिलवाई। भुट्टो की स्वां उम्री में स्टैनले वोल्पर्ट लिखते हैं, ज़िया ने कभी ये तासर नहीं दिया कि वो कोई फ़ौजी बगावत कर सकते हैं। भुट्टो ने इन्हें कभी संजीदगी से नहीं लिया, वो अक्सर उनके दांतों का मजाक उड़ाया करते थे। इनके बारे में एक मशहूर कहानी थी कि एक बार ज़िया सिगरेट पी रहे थे। उसी वक्त भुट्टो कमरे में दाखिल हुए। इस खौफ से कि भुट्टो को अपने सामने सिगरेट पीते देखकर बरहना लगे, उन्होंने फ़ौरन जलती सिगरेट अपनी जेब में डाल ली। थोड़ी देर बाद कमरे में कपड़े जलने की बू फैल गई। जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने सोचा कि जो शख्स उनसे इस कदर डरता हो तो वो उनके खिलाफ बगावत कैसे कर सकता है। इसी दौरान भुट्टो हुकूमत के ख़िलाफ़ मुल्क भर में मुजाहरे शुरू हो गए। भुट्टो की बेहतरीन काविशों के बावजूद अमन व अमान बहाल होता नज़र नहीं आ रहा था। लाहौर में 3 ब्रिगेडियर्स ने लोगों पर फायरिंग से इनकार कर दिया। एक जगह फ़ौजियों ने गोली चलाने की तामील की, लेकिन उन्होंने हजूम के सर से ऊपर से फायरिंग की। तमाम तर मुखालफत के बावजूद भुट्टो ने 7 मार्च 1977 को आम इंतखाबात करवाए। आने वाले इंतखाबी नताइज पर आम पाकिस्तानियों ने यकीन नहीं किया। भुट्टो की पीपल पार्टी को कौमी असम्बली की 200 में से 155 नशिस्तें मिली, जबकि हज़ब इख्तिलाफ पीपल्स नेशनल अलाउंस के इस कदर तशहीर के बावजूद सिर्फ 36 नशिस्तें मिली। 1970 के इंतखाबात में जब पीपल पार्टी अपनी मकबूलियत के अरूज पर थी, इस वक्त इसे सिर्फ 39% वोट मिले थे, जबकि इस इंतखाब में
ان کا ووٹ 55% ہو گیا تھا۔ بھٹو کے خلاف حزب اختلاف کی بڑی انتخابی مہم کے باوجود انہیں صرف 39% ووٹ ملے۔ انتخابات کے بعد کا ماحول کا ذکر کرتے ہوئے کوثر نیازی اپنی کتاب لاسٹ ڈیز آف پریمیئر بھٹو میں لکھتے ہیں، وزیر اعظم کی رہائش گاہ پر حفیظ پیرزادہ، رفیع رضا اور اپنے 2 دوستوں کے ساتھ بھٹو بیٹھے تھے۔ پیرزادہ کی طرف دیکھ کر انہوں نے پوچھا، حفیظ کتنی نشستوں پر دھاندلی ہوگی؟ ان کا جواب تھا، سر 40 پر۔ بھٹو نے کہا کہ کیا ہم اپوزیشن سے ان نشستوں پر دوبارہ انتخاب لڑنے کے لیے نہیں کہہ سکتے؟ ہم ان سیٹوں پر ان کے خلاف اپنا امیدوار نہیں کھڑا کریں گے۔ بھٹو چاہتے تھے کہ وہ لاڑکانہ سے بلا مقابلہ منتخب ہوں۔ بھٹو کے خلاف لڑنے والے پی این اے امیدوار کو ایک اور سیٹ لڑنے کی پیشکش کی گئی تھی اور انہیں یہ بھی بتایا گیا تھا کہ وہ بلا مقابلہ جیت جائیں گے۔ انہوں نے اس پیشکش کو قبول نہیں کیا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ انہیں اغوا کر لیا گیا تاکہ وہ اپنے کاغذات نامزدگی نہیں بھر سکیں۔ جونز لکھتے ہیں کہ حفیظ پیرزادہ نے انہیں بتایا تھا کہ انتخابات میں گڑبڑ اس واقعے سے شروع ہوئی تھی۔ بھٹو کو دیکھ کر پیپل پارٹی کے 18 امیدواروں نے بھی یہ یقین دہانی چاہی تھی کہ کوئی بھی امیدوار ان کے خلاف نہ کھڑا ہو۔ پاکستان کے معروف صحافی خالد حسن نے اپنی کتاب ریئر ویو مرر فار میموریز میں لکھا ہے، بھٹو کے ایک مشیر راجہ انور نے فوجی بغاوت سے قبل بھٹو اور جنرل ٹیکا خان کے مابین ایک ملاقات دیکھی تھی۔ بھٹو نے ٹیکا خان سے کہا، جنرل آپ کو یاد ہے آپ نے ضیاء کو آرمی چیف بنانے کی مخالفت کی تھی، اب آپ کو اعتراف کرنا پڑے گا کہ میں نے صحیح فیصلہ کیا تھا۔ اگر کوئی دوسرا آرمی چیف ہوتا تو وہ امن و امان کا عذر بنا کر اب تک یہ اقتدار سنبھال چکا ہوتا، اور 7 گھنٹے بعد ضیاء نے بھی یہی کام کیا۔ گرفتاری کے بعد بھٹو پر اپنے سیاسی حریف محمد احمد خان قصوری کے قتل کا الزام عائد کیا گیا۔ سرکاری گواہ محمود مسعود نے گواہی دی کہ ذوالفقار علی بھٹو نے انہیں قصوری کے قتل کا حکم دیا تھا۔ وکٹوریہ سکوفیلڈ اپنی کتاب میں لکھتی ہیں، مولوی مشتاق حسین 5 ججوں کے بینچ کی سربراہ تھے۔ بھٹو کے ساتھ پرانی دشمنی تھی۔ جب بھٹو اقتدار میں تھے تو انہوں نے 2 بار جونیئر ججوں کو ان سے پہلے پروموٹ کیا تھا۔ سماعت کے دوران جب بھٹو نے عدالت میں خصوصی طور پر تعمیر شدہ کٹہرے میں بیٹھے جانے کے حکم پر برہمی کا اظہار کیا تو مشتاق حسین نے طنزیہ لہجے میں کہا، سر ہمیں معلوم ہے کہ آپ آرام طلب زندگی گزارنے کے عادی رہے ہیں، اس کا خیال کرتے ہوئے ہم نے کٹہرے میں آپ کے لیے کرسی کا بندوبست کیا ہے، ورنہ آپ کو عام مجرموں کی طرح بینچ پر ہی بٹھایا جاتا۔ مشتاق نے بھٹو کو سزائے موت سنائی۔ بھٹو نے اس کے خلاف سپریم کورٹ میں اپیل کی۔ فروری 1979 میں سپریم کورٹ نے بھی ہائی کورٹ کے فیصلے پر 4-3 کے فرق سے مہر لگا دی۔ جونز لکھتے ہیں، اس سے پہلے کبھی بھی قتل کی سازش کے مقدمے میں موت کی سزا نہیں سنائی گئی تھی، اور نہ ہی عدالت عظمیٰ کے ججز مجرم کی سزا اور جرم کے بارے میں متفق تھے۔ اس سزا پر یہ بھی سوالات اٹھتے تھے کہ ملزم کو اس وقت بھی قتل کا مجرم ٹھہرایا گیا، حالانکہ وہ جائے وقوع پر موجود بھی نہیں تھا۔ بھٹو نے فیصلے کے خلاف نظر ثانی کی درخواست بھی دائر کی، لیکن اس بنیاد پر اسے مسترد کر دیا گیا کہ اس میں یہ بحث نہیں کی گئی کہ پچھلے 2 مرحلے کے فیصلے میں قانون کی خلاف ورزی ہوئی ہے۔ روس کے صدر، چین کے سربراہ اور سعودی عرب کے شاہ خالد سمیت دنیا بھر کے متعدد رہنماؤں نے بھٹو کی سزا کو معاف کرنے کی اپیل کی۔ برطانیہ کے وزیر اعظم جیمز نے جنرل ضیاء کو 3 خط لکھے، جس میں ایک خط کے آخر میں انہوں نے لکھا، بطور فوجی آپ کو ایک پرانی بات یاد ہوگی کہ میدان جنگ میں تو گھاس بہت جلدی آگ پکڑتی ہے لیکن تختہ دار پر کبھی نہیں۔ لیکن ضیاء نے بھٹو کو پھانسی دینے کا ارادہ کر لیا تھا۔ آخر میں معاملہ رحم کی درخواست تک پہنچا۔ پاکستان میں یہ ضروری نہیں کہ مجرم یا اس کے اہل خانہ کی طرف سے صدر کے پاس رحم کی التجا کی جائے، لیکن پھر بھی اس خیال کے تحت کہ کہیں ضیاء یہ بہانہ بنا کر بھٹو کو پھانسی نہ دے دیں کہ ان کے اہل خانہ نے ان کے لیے کچھ نہیں کیا۔ بھٹو کی ایک بہن شہربانو امتیاز کی جانب سے رحم کی اپیل کی گئی۔ 1 اپریل 1979 کو شام کو جنرل ضیاء نے سرخ روشنائی میں 3 الفاظ لکھے، پٹیشن از ریجیکٹڈ، یعنی اپیل مسترد کی جاتی ہے اور بھٹو کو پھانسی دی جائے گی۔ محترم ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آپ کو کیسی لگی کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔